किल्क फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूं बॉबी, और आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। नाज़रीन ग्रामी, हर साल अमेरिका से किसी खास दिन में बच्चे अगवा होते हैं और उन बच्चों को कुन कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नीज़ एक शुक्रगुजारी के लिए मुख्तस दिन को हैलोवीन जैसे खौफनाक त्यौहार में किस तरह बदल गया, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन ग्रामी, 31 अक्टूबर वो ख़ास दिन है जिसमें बरतानिया समेत दुनिया के बेशतर ममालिक शाम से लेकर 1 नवंबर की रात तक हैलोवीन को बड़े एहतमाम से मनाते नजर आते, जिनमें नौजवान लड़के लड़कियां भी डरावने और मुख्तलिफ अक़साम के अजीब व गरीब लिबास पहने और निकाब चेहरों पर चढ़ाए गलियों में घूमते देखे जा सकते। और फिर ये लोग अपने अपने बच्चों को मुख्तलिफ किस्म के खौफनाक लिबास पहना कर घर घर भेजते हैं और तलकीन करते हैं कि जाओ और हर घर से कुछ न कुछ मांग कर लाओ। यूं बच्चे जाते हैं और घर घर जाकर कहते हैं कि टीरुक और ट्रीट यानी या तो चॉकलेट निकालो और उनको दो, या फिर उनकी किसी भी तरह शैतानी शरारत के लिए तैयार हो जाओ, जो कि निहायत संगीन भी हो सकती है। यानी वाज़े तौर पर बच्चों को गैर इखलाकी हरकत पर मजबूर किया जाता है, जिसे बच्चे भी निहायत पुरजोश अंदाज से करते हैं। लिहाजा लोगों को न चाहते हुए भी इस त्यौहार के लिए खास तौर पर बच्चों के खाने की छोटी छोटी चीजें खरीद कर लानी पड़ती हैं, और जैसे ही कोई बच्चा दरवाजे पर आकर दस्तक देता है तो उसे ये चीजें देने के लिए दरवाजे की तरफ चल पड़ते हैं, जबकि इनमें कई लोग ऐसे शैतानी सिफत भी होते हैं जो इस दिन का खास तौर इंतजार करते हैं और बच्चों के आते ही उन्हें वरगला कर घर में अपनी दरिंदगी का निशाना बनाते हैं, जिसका तफसीली जिक्र शुरू करने से पहले इस त्यौहार की तारीख पर नजर दौड़ाना जरूरी है। नाजरीन ग्रामी, इस त्यौहार की तारीख 2000 साल पुरानी है। मुअर्रिखीन के मुताबिक 2000 साल पहले यूरोपीय ममालिक में एक सानवी त्यौहार मनाया जाता था, जिसका मकसद गर्मियों के इख्तिताम पर फसल की कटाई और सर्दियों की तैयारी के मौके पर जश्न मुनक्किद करना होता। यानी ये त्यौहार शुक्रगुजारी के तौर पर मनाया जाता था। लेकिन फिर ये दिन इर्तकाई मनाजिल तय करता हुआ कुछ हिंदुइज्म तो कुछ हॉलैंड और कुछ यूनान के फलसफे से मुतासिर हो गया। वरना हैलोवीन, जो पहले हॉलोवेन बोला जाता था और हालवा वीरानी का लफ्ज है जिसका मतलब है अल्हम्दुलिल्लाह, यानी यह पहले शुक्रगुजारी का दिन था और इसमें दिन को रोजा और रात भर शुक्राने अदा किए जाते थे। इसके बाद निहायत चालाकी के साथ इस दिन को इस अकीदे से जोड़ दिया गया कि 29 अक्टूबर की रात को जिंदा और मुर्दा लोगों की दुनिया के दरमियान मौजूद हद खत्म हो जाती है और मुर्दा लोगों की रूहें जिंदा लोगों की दुनिया में आ जाती हैं। लिहाजा अपने मरहूम रिश्तेदारों की रूह को सुकून पहुंचाने के लिए ये लोग रात के वक्त लकड़ियों के आलो जलाकर उसके गिर्द इकट्ठे हो जाते और इस आग के गिर्द फसलें जलाते और जानवरों की कुर्बानी भी देते। इस मौके पर उनका लिबास भी बहुत अजीब और गरीब हुआ करता था। अमूमी तौर पर यह लिबास किसी मरे हुए जानवर के सर और खाल पर मुश्तमिल होता था। वक्त के साथ साथ इस त्यौहार का नाम हैलोवीन पड़ गया और लोगों ने जानवर की खाल और सर पर मबनी लिबास को मुख्तलिफ किस्म के अजीब व गरीब मलबूसात से बदल दिया। आज हैलोवीन के मौके पर खौफनाक से खौफनाक हुलिया बनाने की कोशिश की जाती है। अमेरिका में इस त्यौहार का आगाज इस वक्त हुआ जब आयरलैंड के बासी अमेरिका में आबाद हुए तो अपने साथ खौफनाक मास्क और खौफनाक हुलिये वाली तमाम चीजें लाए और इस त्यौहार वाले दिन चेहरे पर मास्क पहन करके अपने हमसायों और आसपास के लोगों को डरा कर लुत्फ अंदोज होते हैं। फिर इनकी ये शरारतें 1930 के अशरे तक अजाब बनकर रह गई। ये लोगों से अपने खौफनाक हुलिये बनाकर मुख्तलिफ चीजों का मुतालबा करते हैं। अगर उन्हें वो चीजें ना दी जाती तो ये किसी हद तक जाकर उनका नुकसान करते और उन्हें तंग करते। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इस त्यौहार पर मुख्तलिफ पाबंदियां लगी और उसे पुरसुकून त्यौहार के तौर पर मनाया जाने लगा। लेकिन यह त्यौहार पर सुकून होने के साथ साथ अपने अंदर बच्चों के लिए इखलाकी तौर पर निहायत नुकसानदेह साबित हुआ है, क्योंकि इस मौका से फायदा उठाने वाले दरिंदा सिफत लोग भी मौजूद हैं जो बच्चों को वरगला कर उनके जज्बात से खेलते हैं और उनको अपनी दरिंदगी का निशाना बनाकर वापस भेज देते।
حالیہ سروے کے مطابق یہاں تک معلومات ملی ہے کہ امریکہ میں اس تہوار والے دن یا اس سے پہلے اور بعد سب سے زیادہ بچے غائب ہوتے ہیں، جن کا کچھ پتہ نہیں چل پاتا کہ وہ کہاں گئے۔ ان میں ان بچوں کی اکثریت ہوتی ہے جو ہیلووین منانے کے لیے زیادہ بھاگ دوڑ کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر ان بچوں کی ذہن سازی کر کے انہیں اپنی شیطانی تنظیم میں شامل کر لیا جاتا ہے، جو بچوں کے والدین کے لیے زندگی بھر کا روگ بن جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، ایسے کئی واقعات موجود ہیں جن سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ تہوار کس قدر نقصان دہ ثابت ہوا ہے۔ اس کا اندازہ حال ہی میں ہونے والے افسوسناک واقعے سے بھی لگایا جا سکتا ہے، جس میں جنوبی کوریا کے دارالحکومت میں ہیلووین فیسٹیول میں اچانک خوفناک اور دہشت ناک شکلوں کے ڈر کی وجہ سے بھگدڑ مچ گئی، اور دم گھٹنے کی وجہ سے اب تک 140 سے زائد ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جن میں بیشتر نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کی ہلاکتیں ہیں۔ یہ وہ لوگ تھے جو لبرل کلچر کے اکسانے پر اس قدر دہشت ناک لباس میں ملبوس تھے، جسے دیکھتے ہی نہ چاہتے ہوئے بھی ذہن میں ایک عجیب سے خوف کا شکار ہوتا ہے، جبکہ ان ہلاکتوں میں اور بھی اضافہ متوقع ہے، کیونکہ 100 سے زائد افراد ابھی بھی زخمی ہیں۔ یہ حادثہ اسرائیل کے اس علاقے میں پیش الف جو اپنی نائٹ لائف کی وجہ سے معروف ہے۔ ناظرین گرامی، کوئی شک نہیں کہ جنوبی کوریا نے شمالی کوریا کے ساتھ برے تعلقات نے انہیں مغربی یورپ اور امریکہ کے کلچر کو زبردستی اپنانے پر مجبور کر رکھا، جس کی وجہ سے ان کے باسیوں میں رتی بھر روایت پسندی باقی نہیں رہی، جو انہیں لبرل ازم کی طرف بڑھنے سے روک سکے۔ اس لیے اسقاطی حمل، ہم جنس پرستی اور دیگر تمام کبھی فعال رواج پکڑتے جا رہے ہیں، اور واضح طور پر اساتذہ کے پس منظر میں بھی لبرلز کی وہی زور زبردستی شامل نظر آتی ہے، جو کہ ہیلووین کو محض ایک تفریح اور بچوں کی خوشی کا دن کہہ کر اپنے شیطانی منصوبے پورے کرواتے ہیں۔ حتیٰ کہ ہلاکتوں والی جگہ کی کلی پس دیکھیں تو معلوم پڑے گا کہ تنگ گلیوں میں نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے لاشیں پڑے ہیں، جبکہ پبلک میں اب بھی میوزک کی آوازیں سنی جا سکتی ہیں، یعنی ایک طرف لوگ چیخ رہے ہیں، مر رہے ہیں، لیکن ہوٹل اور کلب مالکان شیطانی منصوبوں کی تکمیل میں مرتی انسانیت پر آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں۔ دنیا کے ایک حصے پر یہ بے حسی اور دوسری جانب اسلام کے ٹھیکیدار کہلانے والے سعودی حکام کی جانب سے ہیلووین منانے کا اہتمام بھی زوروں پر ہے۔ حالیہ وائرل ہونے والی تصویریں واضح طور پر السعود کا اصلی چہرہ دکھا رہی ہیں، جو ان کے چہرے والے ماسک کے نیچے چھپا تھا، جہاں جنوبی کوریا والوں کی محتاجی انہیں لبرل ازم کے تقاضوں پر پورا اترنے کی دعوت دیتی ہے، وہی السعود کی مجبوریاں بھی صاف نظر آ رہی ہیں۔ یعنی السعود نے تہیہ کر لیا کہ کوئی بھی ایسا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا جس سے ثابت ہو کہ کفار ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں، اور بات آج سے 1400 سال پہلے خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے بیان کر دی گئی تھی۔ چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی تو وہ شخص اسی قوم میں شمار ہوگا۔ اب خود دیکھ لیجئے کہ السعود اس زیادہ کس انداز میں بتائیں گے کہ کس قوم میں شمار کرتے ہیں، جبکہ وضاحت پوچھنے پر جواب آتا ہے کہ غیر قوم کی مشابہت اختیار نہ کرنا وغیرہ جیسے اصول تعصب کی بنا پر گھڑ لیے گئے۔ جبکہ کسی عمل سے نقصان نہ ہو رہا ہو تو اس عمل کو کرنے میں کوئی مذاقہ ہے۔ تو دوستو، اگر بھگدڑنا بھی مچے جانی نقصان نہ بھی ہو تو کیا یہ نقصان کم ہے کہ ہیلووین کے ذریعے ہم اپنے بچوں کا حلیہ بگاڑنے اور لوگوں سے مانگنے کا اصول دے رہے ہیں؟ لبرل طبقہ اسلامی تہواروں پر تو کوئی نہ کوئی اعتراض جاری کر کے نئی نسل کو ان تہواروں سے بدگمان کرنے کی سازشیں کرتا رہتا ہے، اور غیر قوموں کے تہوار ترقی کے نام پر ہماری نسلوں کے خمیر میں کیے جا رہے ہیں، جبکہ ترقی، مزہ اور تفریح کا نام دیکھ کر ہیلووین کو مسلم معاشرے میں جگہ جگہ عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بچوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کا نام دے کر ہیلووین کے نام پر مختلف سرگرمیاں کروا کے ان کے معصوم اذہان کو جکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک ایسا تہوار جو مسلم امہ کے وقت اور ذہن دونوں ضیاء کا ہے،
इसे मुस्लिम मुआशरे में दाखिल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया है। लिहाजा दोस्तों, ज़रूरत इस अमर की है कि अपने बच्चों की तरबियत, अपनी नज़रों की हिफाजत और सबसे बढ़कर इस्लाम के क़ले की हिफाजत की जाए। आखिर में दुआ है कि अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो, आमीन। जी तो प्यारे साथियों, ये थी हमारी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। इंशाअल्लाह अब से मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।